کومی اپویوسف نجلا این پونسون جرا اینا الله خصوصا داوی نه دوست کرمان یا خدا نه ما پیش بدر ولی شاپیلا یا ठीक है था तबीयत ठीक है था यहाँ जी तक तुमसे ما دیگه چیله नाम उस पर یه چو यहाँ तबीयत ठीक है था काम हमें तकलीफ में थी चल चल अच्छा یا نامو यहाँ कैसा कौन सा जुआ اشلی चला इतने आना है नाचिन का वो तो یا آرانتی अरे गाछ साफ ما یاوی या वो खाए तो मुकम्मल गाछ के दुआ यहाँ ठीक है क्या دیگه अच्छा यार ठीक है सब कुछ ठीक ठाक है शीशे भी क्यों सा अच्छा सामने की रेट हाँ باید تو مالی چیزا अच्छा شे چند क्यों यहाँ ला जा باید تو مالی چه میزه दो मगर چه میزه باید अच्छा भाई तो मला